कैप्टन हु काउंट्स, बगैर कैप्टन के आप कोई भी मैच नहीं जीत सकते। वहां के जो PMLN की जो लीडरशिप थी वो मीट न कर सकी उस वक्त के रिक्वायरमेंट्स, क्योंकि मैं उसको हेड करा था 97 के इलेक्शन में। मैं मुस्लिम लीग का सदर था और अब भी हूँ। 93 to 97 जो हमने हमारी हुकूमत जब 93 में ख़त्म हुई, तो 93 to 97 हमने जो मेहनत की, हमने जो लोगों के साथ इश्यूज लाए, तो सिंध के लोगों ने हमें रिस्पॉन्ड किया। इतना रिस्पॉन्ड किया कि हमने कोई 10 या 11 कौमी असेंबली की सीट्स ली, 15 या 16 हमने सूबाई सीटें ली और हमने हुकूमत बनाई। सिंध में 97 में हमने हुकूमत बनाई। एक तो ये सबब बना कि वो कैप्टन वहां नहीं था सिंध में, जलावतनी की वजह से आप बाहर थे। दूसरा ये कि वो टारगेट PMLN थी। परवेज मुशर्रफ ने क्योंकि हुकूमत छीनी थी कूप के जरिए PMLN से, तो वो उनकी टारगेट थी कि चाहे कोई भी और इलेक्शन जीत जाए, मुस्लिम लीग एन का बंदा न जीते। तो उनका पूरा जोर उस तरफ था। तो 2002 में तो उनका पूरी जोर की वजह से ये हुआ और वो न बात बन सकी। और 2008 आ गया, उसमें एक बड़ा सानिया फासिल ने, बहुत बड़ा सानिया कि अपना मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहबा को शहीद किया गया। वो पहले ही सिंध के लोग वैसे भी बड़े मायल होते हैं, नरम होते हैं औरत की तरफ। आप अगर देखेंगे सिंध की हीरोइन शाह अब्दुल लतीफ भटाई ने अगर जो कलाम जो उसने अपना पहुंचाया है, तो उसकी जो हीरोइन्स हैं वो सिंधी औरत है। वो चाहे ससुई हो, वो मूमल हो, चाहे मारवी हो। तो ये है कि हम इन अटैक्स के खिलाफ बात तो शाह साहब हुकूमत भी कर रही है। वो भी कह रही है कि ड्रोन अटैक्स नहीं होने चाहिए। खुद आसिफ अली जरदारी साहब ने कई दफा कहा कि ये ड्रोन तैयार हैं, ये हमें दे, हम खुद अटैक करेंगे। अगर इस वक्त आप हुकूमत में होते, आपकी क्या पॉलिसी होती, आप अमेरिका को क्या कहते? वो जब हम हुकूमत में आएंगे तब आपको बताएंगे कि हम अमेरिका को, हम वही हैं जिन्होंने बिल क्लिंटन को कहा, उन्हें 5 टेलीफोन किए हमारी पार्टी के कायद को कि आप ये डिटोनेट न करें न्यूक्लियर वेपन, लेकिन हमने उसकी परवाह नहीं की। 5 टेलीफोन के बावजूद यहाँ परवेज मुशर्रफ साहब जो सदर भी थे, डिक्टेटर भी थे, फौज भी उसके पीछे थी, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी थे, उसको किसी उस मिजाज यार में आए, क्योंकि ये लोग वीक विकेट पे होते हैं, इनकी अपनी कोई विकेट नहीं होती। और जो पॉलिटिकल लीडर है वो अवाम की विकेट पे होता है, उसके पीछे ताकत जो होती है वो अवाम की होती है। तो वो अवाम का लीडर था मियां नवाज शरीफ, जिसने बिल क्लिंटन को 5 मरतबा टेलीफोन पे कहा कि ये मैं ये नहीं कर सकता कि मैं डिटोनेट न करूं, मुझे ये करना है, इसलिए करना है कि इंडिया पहले कर चुकी है, आप इंडिया को नहीं रोक सके, तो मैं नहीं रुकूंगा, मेरी कौम की जरूरत है, मेरे कौम का मोरल इसमें इन्वॉल्व है, मेरी कौम मुझ तरफ देख रही है कि आया हमारे पास न्यूक्लियर वेपन है भी या हम सिर्फ बात करें, और हमें दुनिया को भी बताना है कि वी आर न्यूक्लियर पावर, इसलिए हमने डिटोनेट किया। तो वो हम आपको उस वक्त बताएंगे जब हम उस पोजीशन में होंगे। शाह साहब, अगर मैं गलत नहीं तो ये जो तहरीक चली बहाली जमहूरियत के लिए, इस तहरीक में शायद आपका खानदान वो वाहिद खानदान है जिसमें आप खुद जेल में रहे, आपका बेटा जेल में रहा, आपका पोता जेल में रहा, एक मुसलसल कुर्बानियां देते रहे आप। उन कुर्बानियों के नतीजे में जो इस वक्त पाकिस्तान में जमहूरियत आई है, आप समझते हैं कि ये वाकई वो जमहूरियत है जिसका आपने ख्वाब देखा था, या बकौल फैज के ये दाग दाग उजाला, ये शब गुजीदा सहर वो इंतजार था जिसका ये वो सहर तो नहीं? वो सहर आएगी इंशाअल्लाह ताला, ये वो सहर जरूर आएगी। ये एक कोशिश है क्योंकि सिस्टम खराब हो चुका है, 8 साल उसको सिस्टम को लताड़ा गया है, तो उसके ठीक वो 8 महीने या 1 साल में ठीक नहीं होगा, लेकिन रुख उस तरफ है। वो जमहूरियत जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, जिसमें मैं बिलीव करता हूँ, वो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को जमहूरियत मुयस्सर होगी, और इंशाअल्लाह ताला हम अपने काविशों से, कोशिशों से, कुर्बानियों से अपने मुल्क को वो जमहूरियत दिलाएंगे। रहा मेरी और मेरे खानदान की कुर्बानी,
تو ہم تو اس خاندان سے واسطہ رکھتے ہیں جو ہمیشہ سر کٹوا دیتے ہیں، جھکاتے نہیں. تو ہم انشاءاللہ اپنے کام کو اپنی منزل کی طرف لے جائیں گے. بہت اچھی بات کی شاہ صاحب آپ نے، اور لازمی بات ہے جو بھی اس وقت پاکستان میں یا دنیا بھر میں یہ چینل دیکھ رہے ہیں، آپ کی باتیں سن کر ان کو اندازہ ہوگا کہ واقعی آپ کے خاندان کی ایک بہت قربانی ہے اس سلسلے میں. میں یہ چاہوں گا آپ اس پہ بھی کمنٹ کریں کہ اب اس وقت جو پاکستان میں سوات میں اسپیشلی یا وزیرستان میں جو فوجی آپریشن ہو رہا ہے، کیا یہ فوجی آپریشن کوئی موجزانہ تبدیلی لائے گا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ طاقت سے ہی اس معاملے کو حل کیا جا سکتا ہے؟ طاقت سے مسائل حل نہیں ہوتے اور وہ زیادہ خراب ہو جاتے ہیں. طاقت استعمال تب کی جاتی ہے جب اور جتنے بھی ڈورس ہیں وہ کلوز ہو جائیں. بلوچستان میں ابھی تک نیگوسیشنز کے ڈورس کھلے ہوئے ہیں. وہاں پہ ایسی قیادت ہے جو اب بھی ان کو اگر حقوق دیے جائیں تو وہ حالات کو بہتر کریں گے. وہ بھی محب وطن پاکستانی ہیں. یہ ان کو دیوار سے لگایا گیا ہے. اگر ہم ان کو دیوار سے نہ لگائیں تو وہی لوگ ہیں جو پاکستان سے محبت کرتے تھے اور پاکستان کو. یہ سارے لوگ، اب عطا اللہ مینگل صاحب ہیں، وہ خود بلوچستان کے چیف منسٹر ہیں. ان کا بیٹا بھی بلوچستان کا چیف منسٹر ہے. اور ان میں جو اب حاصل بزن جو ہے وہ ہمارا دوست ہے، کلیگ ہے. ان کے والد صاحب وہاں کے گورنر رہے ہیں. تو یہ سارے لوگ پاکستان کے وجود میں بلیو کرتے ہیں. لیکن کیونکہ اتنا عرصہ پاکستان سے یا پاکستان کے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے، حکومت نے ان کو حقوق نہیں دیے اور الٹا ان کے ایک بڑے لیڈر کو قتل کر دیا، اس کو مارا گیا. جی بالکل. شاہ صاحب پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. میں چاہوں گا کہ آخر میں، کیونکہ آپ ایک سینئر سیاستدان ہیں، آپ کو بہت تجربہ ہے ماشاءاللہ، آپ کیا پیغام دیں گے آج ڈی ایم ڈیجیٹل کے ناظرین کو؟ میری طرف سے یہ گزارش ہوگی ان سب کو کہ اس سسٹم کو مضبوط کرنے کے لیے اپنی پوری کوشش کریں، کیونکہ یہ پاکستان عالم وجود میں آیا ہے الیکشنز کے ذریعے. اگر 1946 کی الیکشن میں متحدہ ہندوستان میں مسلم لیگ کو مینڈیٹ نہ ملتی تو 1947 میں پاکستان نہ ہوتا. تو یہ جو مینڈیٹ ہے، یہ جو سسٹم ہے ڈیموکریسی کا، اس کو مضبوط کرنے کے لیے کوشش کی جائے اور کسی بھی آمر کو کے ساتھ دے کے جمہوریت کو نقصان نہیں پہنچایا جائے، کیونکہ حل جو ہے وہ الیکٹڈ قیادت میں ہے. یا آپ دیکھیں نا امریکہ کیوں یہ آگے ہے، یہ یہاں آپ کا ملک، کیونکہ یہ الیکٹڈ لوگ ہیں جو اکاؤنٹیبل ہیں، جو انسربل ہے اپنے لوگوں کی طرف. اب مشرف ہے وہ انسربل ہی نہیں ہے، وہ اپنے کو اکاؤنٹیبل ہی نہیں سمجھتا، وہ جو کچھ کر گیا وہ کر گیا. تو یہ غلط بات ہے. یہ جب تک اکاؤنٹیبل انسربل قیادت رہے گی ملک میں تو یہ جمہوریت سلامت رہے گی، اور جمہوریت میں ہی ان ساری چیزوں کے حل ہے. اس کے ذریعے ہی ہم اپنے ملک کے حالات کو بہتر کریں گے، اور اس سسٹم کو جتنا مضبوط کریں گے اتنا ملک مضبوط ہوگا. یہ میری گزارش ہے. بہت شکریہ شاہ صاحب، آپ نے آج ہمیں ٹائم دیا. ہزارہ مخالفت کے باوجود آپ یہاں آئے، ہم تہہ دل سے آپ کے شکر گزار ہیں. ناظرین، یہ تھے سید گوثر علی شاہ، صدر پاکستان مسلم لیگ نواز سندھ، جو کہہ رہے تھے کہ وہ سحر ضرور آئے گی، جس صبح کا خواب پاکستان کے لوگوں نے دیکھا ہے. ہاں، اب تک وہ سحر نہیں آئی لیکن آئے گی ضرور. بقول شاعر کہ یہ جاہو جلال، یہ دام و درم، اور کتنی دیر رہ گئے رواں پہ نقش قدم، اور کتنی دیر، اب اور کتنی دیر، یہ دہشت، یہ غم، یہ خوف، گرد و غبار عہد ستم، اور کتنی دیر. شام آ رہی ہے، ڈوبتا سورج بتائے گا، ہم اور کتنی دیر ہیں، تم اور کتنی دیر. بہت شکریہ. اپنے میزبان راجہ خلیق الزمان انصاری کو اجازت دیجیے. پھر ملیں گے. زندگی اس طرح بسر کیجیے کہ آپ کی موت ناانصافی بن جائے. اللہ حافظ.